अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन राजधानी टाइम प्रोग्राम से गॾु मां आहियां गौहर गांगरो। नाज़रीन, क़ौमी असम्बली जे स्पीकर असद कैसर साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जे MNA कादिर ख़ान मंदोखेल ते पार्लियामेंट जे इजलास में अचण ते पाबंदी लॻाई आहे ऐं मथसि इल्ज़ाम आहे त गॾियल पार्लियामेंट दौरान जेको एहतजाज कयो अपोज़िशन उन में कादिर ख़ान मंदोखेल साहब रूल्स जी वायलेशन कई, जंहिं सबबु उन ते पाबंदी मड़ी वई आहे। जॾहिं त अहिड़े स्पीकर जे अमल ते अपोज़िशन सख़्तु तनक़ीद कई आहे ऐं चयो आहे त हिकु त हुकूमत जेका कानून साज़ी कई उन में अपोज़िशन सां मुशावरत न कई वई, उन खां अलावा अपोज़िशन जेके सलाहूं ॾिनियूं गॾियल पार्लियामेंट जे इजलास में उन्हनि सलाहुनि ते बि ध्यानु न धरियो वियो। वेतर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जे MNA ते पार्लियामेंट में इजलास में अचण ते पाबंदी मड़ी वई आहे। इहो हिकु ग़ैर मुनासिब अमल आहे, अपोज़िशन जो इहो चवणु आहे। जॾहिं त अपोज़िशन इहो ऐलान कयो आहे त हीअ जेका कानून साज़ी आहे इनखे उहो अदालत में चैलेंज कंदा। बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब बि इहा ॻाल्हि कई आहे, मुस्लिम लीग नून बि इहा ॻाल्हि कई आहे। सुवाल इहो आहे त अपोज़िशन वटि इन कानून साज़ी ख़िलाफ़ अदालत में वञण खां अलावा ॿिया कहिड़ा ऑप्शन आहे, छो त इन खां अॻु स्पीकर ते अदम एतमाद वारो मामिलो बि आयो हो, जॾहिं त वज़ीर आज़म ते अदम एतमाद जूं बि ॻाल्हियूं थियूं। हाणे ॾिसिजे त हीअ जेको मौजूदा जेका पॉलिटिकल डेवलपमेंट आहे उहा कंहिं ॾांहुं रुख अख़्तियार करे थी। अॼु इन्हनि मिड़नी मामलनि ते अॼु असां गुफ़्तगू कंदासूं। असांखे वीडियो लिंक ते जॉइन कयो आहे कादिर ख़ान मंदोखेल साहब, जेको पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो क़ौमी असम्बली जो मेंबर आहे ऐं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो अहम अॻवान आहे। अस्सलाम वालेकुम कादिर ख़ान साहब। वालेकुम सलाम। सर, ये बताएं कि स्पीकर साहब आप पे नाराज़ हैं, उस नाराज़गी का इजहार भी किया है और आपकी पाबंदी के हवाले से भी स्पीकर साहब के सख्त अल्फाज थे। ये बताएं कि स्पीकर साहब आप पे नाराज़ क्यों हैं इतना? पहली बात तो ये कि स्पीकर एक न्यूट्रल ओहदा होता है और कस्टोडियन ऑफ द हाउस होता है, और ये एक ऐसे मुतासिब और एक स्पीकर है जहाँ अपोजिशन को 2 मिनट नहीं देते और सरकारी अरकान को या इनकी वज़ीरों को जो है ना वो देते हैं आधा घंटा बोलते हैं। यानी इवन कि जैसे कोई जलसे से खिताब कर रहा है, इस तरह कौमी असम्बली में हुकूमत की तरफ से जवाब आते हैं और हमारी जो बिल होते हैं या हमारी जो तहरीक होती है वो हमें एक्सप्लेन भी नहीं करने देते। बोले ठीक है आपका बयान आ गया, सुना और सुनाई गया, सब समझ गए, इस तरह को होते। कल जबकि आम जो असम्बली का जो एक सेशन होता है, जो उसूल एक बना हुआ है उसमें ये होता है ना कि कोई इस तरह जो इवेंट होता है जैसे जॉइंट सेशन हुआ, ये भी एक पाकिस्तान का अनोखा कानून है। तो उस हवाले से जो शहबाज शरीफ साहब, बिलावल भुट्टो साहब और फिर साथ में मौलाना असद महमूद साहब इनको स्पीचेस हमेशा देते हैं। कल क्या हुआ, वो ज़हनी तौर तो वैसे तैयार थे उनने, और स्पीकर साहब सीट पे बैठते ही है वो 4-5 गिलास तो उसने हमारे सामने पिए, जबकि हम प्यासे बैठे रहते, हमें पानी अलाउ नहीं है हाउस के अंदर पीना, और स्पीकर साहब 4-5 गिलासे पी रहे। सुबह से हम समझ गए कि ये घबराया हुआ है। अच्छा, उसके बाद जब बिलावल साहब की बारी आ गई है और वो खड़े हो गए अपने सीट पे, तो उनको बोले नहीं जी वो बाकी जो बिल वगैरह है वो पेश करे। तो जितनी भी हमारे 56 MNA थे पीपल्स पार्टी के, अपोजिशन के तमाम MNA सब अपनी सीटों पे खड़े हो गए, बल्कि न सिर्फ सीटों पे खड़े हो गए, वो डाइस की तरफ जो है ना वो आगे चल के और एहतजाज किया। एहतजाज करते हुए हमने ये कहा कि आप इस तरह तासुब न बरते, हमारे लीडर है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, दूसरी बड़ी पार्टी है अपोजिशन की, तो आप उनको मौका तो दे। जो आप ये अनोखा और ये जादू का डब्बा जो मशीन या दुश्मन मुल्क के जासूस को जो अपील कहा कानून साजी आप कर रहे हो, ज़रा बोलने तो दो, ताकि पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ जो है ना असम्बली के सामने और पाकिस्तान भर की आवाम जो सुनते हैं उनको सामने आ जाए कि हम क्या चाह रहे हैं और हुकूमत क्या चाह रही है। तो नहीं दिया उसने, जब खिताब नहीं दिया तो हमने भी यही शोर शराबा, जैसे एहतजाज का एक तरीका होता है, ना हमने इनकी तरह मेज़ों पे चढ़े, ना हमने इनकी तरह गालियां दिए, ना इनकी तरह हमने सिंपल एहतजाज की। एहतजाज भी उसी तरह कि दे, मतलब एहतजाज भी ऐसा नहीं था कि कुछ हमने कुछ और किया, कोई गाली गलोच दिया, किसी को तपड़ मारा। हमने कहा कि जनाब आप ये दें, यानी जो ज़ोर से मुतालबा कर रहे थे, चाहे मैं हूँ या पीपल्स पार्टी के दूसरे, तो उस वक्त आपने स्पीकर का रवैया देखा, जो उसने कहा सिक्योरिटी को उसको बाहर निकाल उसको। अब ये स्पीकर होती, ये कस्टोडियन है हाउस का, तो इस बेस पे उन्होंने फिर उसके बाद जाके बिलावल भुट्टो साहब को जब दिए स्पीच, और फिर उसके बाद में जाके और हमारे तमाम अरकान अपोजिशन के हम जाके अपनी सीटों में बैठ गए। तो सवाल ये है, और उसके बाद जाके
پھر کل رات کسی ٹی وی چینل میں علی محمد خان صاحب جو پارلیمانی امور کے وزیر ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ تعدیبی کارروائی جو ہے نا وہ ہونی چاہیے جن نے وہاں اسپیکر کے ساتھ بدتمیزی کی ہے. تو میں نے اس وقت بھی کہا ان کے سامنے، میں نے کہا جناب آپ کا اسپیکر جو ہے نا ہاؤس کا کسٹوڈین ہے، اس کسٹوڈین کے ناطے آپ کے پاس ویڈیو آڈیو تمام چیزیں موجود ہیں. آپ ایک کلپ ایسے دکھا دیں جو میں نے کوئی بدتمیزی کیا ہو یا میں نے کوئی گالی گلوچ کیا ہوگا تو میں جرم قبول کرنے کے تیار ہوں. مگر اس کے باوجود انہوں نے آج کے جو سیشن ہے اس کے لیے میری داخلے پابندی لگا دی ہے اور مجھے اسمبلی نہیں آنے دیا ہے. تو لیکن میں یہ سوال کر رہا ہوں آپ کے توسط سے کہ آپ نے پیپلز پارٹی کے ایک ادنا سا جیالے کو تو آپ نے اسمبلی پہ آج کے دن کے لیے پابندی لگا دی ہے صرف اس بات پہ کہ ہم احتجاج کرتے کہ ہمارے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب کو آپ اسپیچ دے دیں. لیکن میں یہ سوال آپ کی توسط سے کر رہا ہوں کہ اسپیکر کے خلاف کیا تو ہونا چاہیے جس طرح وہ ایک الیکٹڈ ممبر نیشنل اسمبلی کو سیکورٹی کے ذریعے باہر پھینکوانے کی دھمکیاں دے رہے تھے، اور جس طرح وہ لا کے جیسے وہ تھا تو ڈپریشن کا شکار تو تھا. تو میں سمجھ رہا ہوں کہ بالکل ایک ناروا سلوک ہے اسپیکر کا، اور اس سے پہلے بھی عدم اعتماد کی تحریک پیش ہو چکی ہے. تو میں ایک مرتبہ پھر میں تمام اپوزیشن ارکان سے اور اپنی چیئرمین سے بھی یہ مطالبہ کر دوں گی کہ اس اسپیکر سے جان چھڑا دے، اس کے خلاف عدم اعتماد کا تحریک پیش کرا دے تاکہ اس سے جان چھوٹ جائے. مندوخال صاحب یہ بتائیں کہ آپ ظاہر وقت مانگ رہے تھے اور پارلیمنٹ میں وقت مانگنا کوئی ایسی بری بات نہیں سمجھی جاتی ہے. ہم نے بھی اجلاس کور کیے ہیں تو اپوزیشن جس طرح احتجاج کرتی ہے ماضی بھی آپ کے سامنے ہے. تو آپ ایک لا ایکسپرٹ ہیں، ظاہر پڑھے لکھے ہیں، آپ کی ایک جو لینگویج ہوتی ہے وہ بھی ایک بڑی پارلیمانی دائرے میں ہوتی ہے. تو اسپیکر صاحب کو کیا خوف لائق ہو گیا کہ بار بار آپ کو وارننگ دے رہا تھا؟ دیکھیے میں پھر دوبارہ آپ کے ذریعے آپ کے چینل کے توسط سندھ نیوز کے توسط میں مطالبہ کرتا ہوں، اسپیکر صاحب سے مطالبہ کرتا ہوں کہ آپ کے پاس چاروں طرف کیمرے لگے ہوئے ہیں. پچھلے الیکشن میں آپ نے خفیہ کیمرے بھی آپ کے آنکھوں کے نیچے وہ خفیہ کیمرے بھی لگے ہوئے تھے. تو آپ ایسا کوئی فوٹیج نکال دے، ایسا کوئی ساؤنڈ نکال دے جس میں میں نے کوئی گالی گلوچ کی ہو، میں نے کوئی بات کی ہے، تو میں ہر جرم بھگتنے کے تیار ہوں. مگر اسپیکر صاحب ماشاءاللہ بڑا غیرت مند آدمی ہے، مجھے کوئی شک نہیں ان کے اوپر. مگر پچھلے دنوں میں یا پچھلے چند مہینے پہلے جو شاہد خاقان عباسی صاحب نے کہا کہ میں جوتا اتار کے میں تیرے سر پہ ماروں گا، وہاں تو کوئی کارروائی نہیں ہے. پیپلز پارٹی کی جیالے کے خلاف تو اس نے کارروائی کر دی ہے. تو اور پھر اس کے علاوہ اسپیکر صاحب کو یہ بھی یاد دلانا ہو کہ جب بجٹ سیشن میں ان کا مراد سے جو وزیر ٹیبلوں پہ چھڑ کے اور اپوزیشن لیڈر کو وہ بجٹ بک تھے وہ سے مارے تھے، اور ان کی انسانی حقوق کی ٹھیکیدار وزیر شریم مزاری صاحبہ سیٹیاں بجا رہی تھی، ان کا ڈیفنس منسٹر پرویز خٹک صاحب جو ہے نا وہ کاغذ کی کشتی جیسا بنا کے میزائل بنا کے پھینک رہے تھے، اور پھر ان کی مجید نیازی صاحب جو میرے چیئرمین کے بارے میں، اور وہ سارے اور ریکارڈڈ ہے، سارے ہماری موبائلوں میں بھی ریکارڈ ہے، اسمبلی کے ریکارڈ میں بھی ہے کہ جو میرے چیئرمین کے بارے میں جو غلیظ زبان استعمال کر رہا تھا یا ان کے دوسرے ممبر کر رہے تھے، اس وقت کسی کو غیرت نہیں آئی. مندوخیل صاحب یہ بتائیں کہ اسمبلی فلور پہ بلاول بھٹو زرداری صاحب اور اپوزیشن لیڈر شہباز شریف نے بار بار اسپیکر کی وہ جو ایک نیوٹرل اسپیکر ہوتا ہے اس پہ سوال اٹھا رہے تھے، اور بار بار کہہ رہے تھے کہ آپ ہاؤس کے کسٹوڈین ہیں اور آپ جو ہے نا وہ فریق نہ بنیں اور ایوان کو نیوٹرلی آپ چلائیں. تو اب اس ساری ریزرویشن کے بعد آپ کا بھی معاملہ آیا ہے، عدم اعتماد کی بار بار باتیں ہو رہی ہیں، کیا اب اسپیکر کے خلاف عدم اعتماد جلدی آ جائے گا، یا اس طرح موو جو ہے نا کیا سمجھتے ہیں کہ آ جائے گی؟ دیکھیں میں تھوڑا سا بیک گراؤنڈ آپ کو بتا دوں. جب شہباز شریف صاحب یا بلاول بھٹو زرداری صاحب نے جو ان سے مطالبات کیے وہ کیا کیا وہ ذرا میں ایک منٹ آپ کو لوں گا. جب وہ پچھلی مرتبہ میرے ہی بل قومی اسمبلی میں ہائی کورٹ کے سپریم کورٹ کے ججز کے اپوائنٹمنٹ کے حوالے سے جو میری تحریک تھی بل تھی وہ پاس ہو گئی، اور نون لیگ کی بھی ایک بل پاس ہو گئی، اور حکومتی رکن کی بل ریجیکٹ ہو گئی ہے. تو اگلے دن عمران نیازی صاحب نے جو اتحادیوں کی میٹنگ بلائی ہے، اس میٹنگ میں اس جوائنٹ سیشن کے حوالے سے جو بات کی ہے، تو کاف لیگ، جے ڈی اے، ایم کیو ایم سب نے کلیئرلی منع کر دیا کہ ہم آپ کے ای وی ایم سسٹم کو، آپ کی کلبوشن اتحادیوں کے بل کو اور آپ کے اوورسیز والے بل کو ہم سپورٹ نہیں کریں گے.
اور پھر اس حوالے سے وزیر اعظم صاحب نے انہی اسپیکر کا اسد کیسر صاحب کی ڈیوٹی لگائی, ذمہ داری دی کہ آپ کو مینڈیٹ یہ دیتے ہیں کہ آپ اپوزیشن سے بات کر لے اور اس حوالے سے ایک کنسنسس پیدا کرے. تو پھر پھر اسپیکر صاحب نے اپوزیشن کو, بلاول بھٹو صاحب کو اور تمام ارکان کو خط لکھا کہ ہم اس پہ آپ کے ساتھ ڈسکشن کرنا چاہ رہے ہیں. تو جس کی جواب میں متحدہ اپوزیشن نے ان کو جواب لکھا اور ان کو یہ کہا کہ ٹھیک ہے, ہم آپ کے ساتھ بیٹھنے کو تیار ہے, آپ سب کمیٹی بنا لیں اور اس ای وی ایم سسٹم یا جو بھی ہمارے خدشات ہیں ہم اس پہ ریکارڈ پہ لانا چاہیں, ہم آپ کے ساتھ بیٹھنے کو تیار ہے. اور پھر کیا بات ہے کہ 19 تاریخ آنے سے پہلے یک رات کو ٹیلی فون کال چلے جاتے ہیں تمام لوگوں کو, ایون کہ اپوزیشن کے لوگوں کو بھی, اور کہ آپ نے اس سیشن کو اٹینڈ کرنا ہے. اور پھر وزیر اعظم صاحب نے اسپیکر صاحب کی ان ساری محنت کی یا مینڈیٹ کے اوپر پانی پھیر دیے, اور رات کی تاریکی میں اچانک ہمارے پاس میسج آتا ہے کہ صبح 12 بجے جوائنٹ سیشن ہے. تو بلاول بھٹو صاحب نے تو یہی بات کی اسپیکر کے سامنے کہ آپ کے ساتھ ہم بات کر رہے تھے, آپ کو ایک مینڈیٹ ملا تھا, تو کم از کم آپ اپنی کرسی کا خیال رکھیں اور آج کا دن اس کو ایڈجن کر دیں, اور حکومت سے یہ سوال کر لے کہ آپ نے مجھے ایک ٹاسک دیا ہوتا, آپ نے تو مجھے ٹاسک نہیں چھوڑا. تو اس میں کیا غلط بات بلاول بھٹو صاحب نے کی ہے, اس میں کیا ہم نے غلط بات کی ہے کہ بلاول بھٹو صاحب کو بولنے دے. بلاول بھٹو صاحب نے اسپیچ میں کیا کہا, یہی کہا کہ آپ اپنی کرسی کا لاج رکھیں, آپ اس کسٹوڈین ہاؤس کے, تو آپ اس کا خیال رکھیں, نہ کہ آپ ہمارے ممبران کو, نہ کہ آپ ہمارے ممبران کو تھریٹ دے کے اور سیکورٹی گارڈ کے ذریعے ایک الیکٹڈ ممبران کو آپ باہر پھینکنے کی دھمکیاں دے رہے ہو. تو میں سمجھ رہا ہوں کہ میں تو شدید مذمت کرتا ہوں, اور میں یہ سمجھ رہا ہوں. اور پھر ساتھ ساتھ اس سے پہلے بھی کبھی بھی پیپلز پارٹی کو انہوں نے پورا موقع نہیں دیا. ہر وقت اگر موقع ملا تو ہمیں جو ہمارے کالنگ اٹینشن ہے یا ہماری جو تحریک ہے بل کی صورت میں, وہ چونکہ ایک مجبوری ہوتی تھی, اور اس وقت بھی یہ کہتا ہے ٹھیک ہے آپ کا سوال سنا اور پڑھا سمجھا جائے. او بھائی کیسے پڑھا اور سمجھا جائے, ہم نے سوال رکھا, آپ ہمارے سوال سن لے اور پھر حکومت سے جواب لے لے, اور ہمیں 1-2 منٹ سے زیادہ نہیں دیتے تھے, مائک بند کر دیتے, جبکہ گورنمنٹ کے جو منسٹر تھے یا ان کے ممبران تھے ان کو آدھا گھنٹہ, ایون کہ بجٹ سیشن میں 45 منٹ تک حکومت کی وزیروں نے اسپیچ کی ہے. تو میں سمجھ رہا ہوں کہ ایک تعصب کا شکار اور ایک ایسا اسپیکر ہمارے سر پہ بیٹھا گیا ہے جس کو آپ نیوٹرل یا کسٹوڈین تو کہہ نہیں سکتے ہو. تو میں پھر دوبارہ مطالبہ کروں گا جوائنٹ اپوزیشن سے اور میں اپنے چیئرمین صاحب سے کہ ان کے خلاف تحریک جلد سے جلد لایا جائے. اچھا, حکومت کا رویہ کس طرح آپ دیکھتے ہیں؟ کیونکہ عموماً یہ ہوتا ہے, ظاہر ہے آپ قانون دان بھی ہیں, آپ ان چیزوں کو سمجھتے ہیں کہ قانون سازی کے حوالے سے پہلے ڈیبیٹ ہو جاتی ہے, ایک مرحلہ ہے اسمبلی میں, پھر سینٹ میں, اس سے پہلے کمیٹیوں میں ڈسکشن ہوتی ہے. تو یہ اچانک اجلاس بلایا گیا ہے, تو حکومت کیا سمجھتے ہیں کہ اس کے پیچھے کیا ہے حکومت؟ دیکھیں, سب سے پہلے تو یہ کہ ایک انتہائی بلیک ڈے میں اس کو کہوں گا 17 نومبر کے دن کو, کہ جس میں ایک دشمن ملک کو اپیل کا حق دینے کی بات کی. اس سے زیادہ شرم کی بات اور کیا ہو سکتی ہے؟ نمبر 1 بات. نمبر 2 بات یہ کہ یہ اوورسیز پاکستانی کو اتنا ان کو غم ہے اس حکومت کو. تو آپ کو یاد ہو کرونا کے دنوں میں 50,000 کا ٹکٹ 2.5 لاکھ روپے کر دیے پی آئی اے کا, اور آپ کو یہ بھی یاد ہے کہ ان کو 14 دن تک قرنطینہ میں مزدوروں کی طرح یا یرغمالیوں کی طرح, مزدور تو ہمارے بھائی ہے, یرغمالیوں کی طرح انہوں نے قید رکھا. تو کیا یہ اوورسیز ان کو ووٹ دیں گے؟ اور پھر میں سوال کرتا ہوں کہ میرا حلقہ NA-249 بلدیہ ٹاؤن احتیاط میں, مجھے کیا پتا کتنے لوگ باہر ہیں. اور پھر اس ای وی ایم سسٹم میں آپ نے بحیثیت قانون دان سوال کیے, اس ای وی ایم سسٹم میں جہاں جرمنی اس کو مسترد کر چکا ہے, جہاں برطانیہ اس کو مسترد کر چکا ہے, جہاں مڈل ایسٹ میں یا سعودی عرب میں جمہوریت نام کی کوئی چیز ہی نہیں ہے, آپ اس کو وہاں کیسے امپلیمنٹ کرائیں گے؟ کیسے کریں گے؟ جو ملک خود اس کو نہیں مانتا ہے آپ اس کو کیسے کرائیں گے؟ اور پھر یہ ووٹ ملیں گے کس کو؟ جہاں آپ کو پاکٹ جتوانا ہوگا. پھر آپ نے انڈیا کا اشر دیکھا, 210 ممالک میں 190 ممالک اس سسٹم کو ریجیکٹ کر چکا ہے. اور پھر ہم یہ کہتے ہیں کہ تاریخ میں 74-75 سال پاکستان میں جب بھی الیکشن ہوا ہے تو الیکشن کی شام 6 بجے کے بعد اس کی متنازع کی لوگوں نے بات کی, اعتراض کی. یہ ویسے الیکشن 2023 ہے جو 1.5 سال پہلے اپوزیشن نے ان کے اوپر اعتراضات اٹھائے.
अपोजिशन को भी एक तरफ आप रख ले, जिस इलेक्शन कमीशन ने इसको जिस इलेक्शन कराना था उस इलेक्शन ने 37 एतराज़ात लगा के उसको मुसरत किया। अब आप उसको करेंगे क्या, उसको इम्प्लीमेंट कैसे करेंगे? और फिर कल लॉ एंड जस्टिस कमेटी का मैं मेंबर हूं पीपल्स पार्टी की तरफ से, हमारी कमेटी में कल सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन आया था और बहुत सारी मीडिया के दोस्तों ने रिपोर्ट भी किया है। तो मैंने उस वक्त ये सवाल किया कि जनाब आपके 37 एतराज़ात दूर हो गए? तो उसने बोला नहीं। तो मैंने कहा ये बताओ, सऊदी अरब जो अभी मुल्कों का नाम गिनवाया, सऊदी अरब, जर्मनी और मिडिल ईस्ट, यहाँ कैसे आप इंप्लीमेंट कराएंगे? तो कह रहे पता नहीं है। फिर मैंने सवाल किया कि ये बता दें कि जो 8 लाख लोग दरकार होंगे इसकी ट्रेनिंग वो कैसे कराएंगे, कौन से डिपार्टमेंट से कराएंगे? सेक्रेटरी को नहीं पता। तो सेक्रेटरी एक बात कह रहे थे कि भाई ये जब बिल हमारे पास आएगा तो हम उसको डिटरमाइन कराएंगे, हम उसको देखेंगे कि हमने क्या करना है। तो वो तैयार नहीं था इसको मानने के लिए। फिर मैंने दोबारा सवाल किया कि जनाब ये तो अब कानून बन चुका है, जो भी तरीका है उन्होंने कानून को अपनाया है, जो बिल्कुल वर्स्ट तरीका उन्होंने अपना है, तो आप क्या करेंगे? तो कानून बन के तो जवाब दिया सेक्रेटरी ने। ठीक है कादिर खान मंदोखेल साहब, बहुत शुक्रिया, आपने हमें टाइम दिया। नाजरीन हिते वठूं था मुख्तसर ब्रेक बाद हाज़िर थींदासीं। नाज़रीन वेलकम बैक। नाज़रीन हिन वक्त असांखे टेलीफोन लाइन ते जॉइन कयो आहे अली गौर बलोच साहब, जेको मुस्लिम लीग नवाज़ जो क़ौमी असम्बली जो मेंबर आहे। अस्सलाम वालेकुम बलोच साहब। वालेकुम अस्सलाम। बलोच साहब ये बताएं कि हुकूमत ने कानून साजी की और अपोजिशन का कहना है कि बहुत ही उजलत में की गई, मुशावरत नहीं की, और दूसरा ये कादिर मंदोखेल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी या MNA उनके ऐवान पे आमद पे भी उन्होंने पाबंदी आयद कर दी है। तो आप हुकूमत के इस रवैये को किस तरह देखते हैं? देखें, सूरत हाल ये है कि जो लेजिस्लेशन हुई है, आपको पता है कि जो मौजूदा हुकूमत है हमेशा ये मामलात को बुलडोज करते हैं और मतलब है कि गैर कानूनी और गैर आईनी तरीके के साथ मुल्क को चलाते हैं। पहली बात तो ये है कि मोस्टली आपको पता है जो ये मुल्क है वो ऑर्डिनेंसों के जरिए चला रहे हैं। उसकी वजह ये है कि ये वो कानून साजी करते हैं जो हमारे कानून और आइन से मुतसादिम होती है और मतलब है कि बुनियादी हुकूक की खिलाफवर्जी करते हैं। तो इसी वजह से ये कानून साजी की बजाय ये लोग जो है ऑर्डिनेंस पे ऑर्डिनेंस निकालते हैं। आप अगर जो लेजिस्लेशन जो ज्वाइंट सेशन में हुई है, आप देखें कि एक तो इन्होंने वो EVM मशीनों के बारे में की, फिर इन्होंने उसमें कुलभूषण यादव जो हमारे मुखालिफ दुश्मन मुल्क का जासूस था, जो हमारे मुल्क में दहशत गर्दी की मतलब है कि जो तमाम जो वारदातें हैं और जो मतलब है बलूचिस्तान में सूरत हाल है उसका वो मेन सरगना था, उसका बाई नेम इन्होंने उसको NRO देने के लिए, उसको अपील का हक देने के लिए बाकायदा कानून साजी की। फिर उसके बाद जो EVM मशीनें, आपको पता है कि दुनिया के बेशुमार ममालिक जो हैं वो इसको छोड़ चुके हैं। टोटल 18 कंट्रीज में ये सिस्टम था, जिसमें से 10 ममालिक इसको छोड़ चुके हैं या 8 के करीब, और बाकी को 8, 9, 10 मुल्क हैं जिसमें ये सिस्टम है। अमेरिका में भी जो है वो मतलब है कि कुछ स्टेट्स ऐसी हैं जिसमें ये मशीन नहीं है। और उसके अलावा जर्मनी, ये मैं आपको डेवलप कंट्री बता रहा हूँ, जर्मनी में तो इसमें लेजिस्लेशन करके आइन में अमेंडमेंट अपने में किया है कि ये मशीन उनके मुल्क में इस्तेमाल नहीं हो सकती। तो मकसद ये है कि, और इसमें बहुत ज्यादा वो मतलब है कि मसाइल हैं। 37 के करीब एतराजात हैं जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, जो कि हमारे मुल्क का आईनी इदारा है जिसका जिम्मेदारी इलेक्शन करवाना है, 37 एतराज वो कर चुके हैं और आज भी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो है वो इस पर मुतमिन नहीं है। तो ऐसे हालात में मतलब है कि इसको अब पाकिस्तानी कौम पर मुसल्लत करना, और एक खास तौर पर मुझे ये देखें कि ये जो इस वक्त अपोजिशन की पार्टी ने, जिसमें मुस्लिम लीग 2, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, JUI, ANP और मैंगल साहब की पार्टी, फिर दीगर भी छोटी पार्टीज हैं, ये तमाम पॉलिटिकल पार्टीज वो हैं जो एक दूसरे के मतलब इलेक्शन हम कॉन्टेस्ट करते हैं। जो जब इलेक्शन होता है तो हम एक दूसरे के साथ इलेक्शन कॉन्टेस्ट करते हैं और फिर उसके बाद
جو ہے اسمبلیز میں آ کر اس وقت ہم متحدہ جو اپوزیشن کا کردار ادا کر رہے ہیں. تمام پولیٹیکل پارٹیز جو ہیں, یہ اکیلا نون لیگ کا مطالبہ نہیں ہے, تمام پولیٹیکل پارٹیز اس بات پر متفق ہیں کہ یہ جو مشین ہے یہ ووٹ چرانے کے لیے آئی ہے. کیونکہ حکومت کو اپنی 3 سالہ کارکردگی میں اندازہ ہے, ان کا یہ اندازہ آپ کر لیں کہ ایسے 133 میں جہاں پر یہ الیکشن کانٹیسٹ کر رہے تھے, ضمنی الیکشن ہو رہا ہے, وہاں پر ان کو تجویز کنندہ اور تائید کنندہ نہیں ملا. اب ان کے حالات ملک میں یہ ہیں تو پھر مطلب ہے کہ اس میں ایسی مشینوں کو مسلط کرنا آپ کا 24 کروڑ عوام کے اوپر, ظاہر ہے یہ توقع کرتے ہیں کہ شاید آئندہ ہمیں جو ہے وہ اس جادو والے ڈبے کے ذریعے سے ہم دھاندلی کر پائیں گے جس طرح سے کہ RTS سسٹم کے ذریعے ہم نے کی ہے. تو بہرحال ان تمام معاملات پر بہرحال اپوزیشن نے بڑا بھرپور ہاؤس کے اندر کردار ادا کیا, حاضری ان کی مثالی حاضری رہی اور متحد بھی رہی, اور انشاءاللہ تعالیٰ ابھی ہم اس مشینوں کے خلاف عدالتوں میں بھی جائیں گے اور ان مشینوں کو ہم پاکستان کے مشینوں کے ذریعے پاکستان کے عوام کا مینڈیٹ جو ہے وہ ہم انشاءاللہ نہ ہائی جیک ہونے دیں گے اور نہ ہی ان کو چھیننے دیں گے. باقی جو معاملہ آپ نے دوسرا سوال آپ کا کیا تھا؟ جی کہ حکومت کا رویہ جو ہے آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں, اور خاص طور پہ اپوزیشن نے جو مطلب قانون کے حوالے سے باتیں کی, شہباز شریف صاحب, بلاول صاحب نے, اسپیکر صاحب کو کہا کہ اب ہاؤس کے کسٹوڈین ہیں, آپ فریق نہ بنیں, کیا کہیں گے آپ؟ کی تو یہ انہوں نے پھر وہ اپنے لوگوں کو ٹائم دے دیا کہ وہ لیجسلیشن کی شکے پڑھنی شروع کر دی. انہوں نے کہا کہ آپ تمام لوگوں کو بات کرنے دیں اس ٹاپک کے اوپر, وہ اعتراض اٹھانا چاہتے ہیں تو یہ ٹائم نہیں دے رہے تھے. جملوں کا ہوا تو انہوں نے اس کے اوپر دیکھ لیں کہ ان کے اوپر پابندی لگا دی. حالانکہ اس کی پابندی اتنی میٹر نہیں کرتی, لیکن مقصد ہے کہ انہوں نے اپنی نیت تو دکھائی کہ ہر معاملے میں یہ بد نیتی کا مظاہرہ کرتے ہیں, تنگ نظری کا مظاہرہ کرتے ہیں, چھوٹے دل کا مظاہرہ کرتے ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ شہباز شریف صاحب نے جو بات کی, انہوں نے بھی یہی بات کی کہ آپ ایک جانبدار اسپیکر ہیں, حالانکہ آپ کا جو عہدہ ہے وہ اس چیز کا متقاضی ہے کہ آپ کو غیر جانبدار ہونا چاہیے, لیکن وہ اپنی غیر جانبداری جو ہے وہ تو بالکل ان کا بائسڈ ایٹیٹیوڈ ہوتا ہے کہ وہ جو اسپیکر صاحب کا رویہ. اس سے پہلے جو پچھلا سیشن ہوا تھا بجٹ سیشن میں, اس میں انہوں نے ہمیں کافی لوگوں کو سسپینڈ کیا تھا, جس میں مجھے بھی سسپینڈ کیا گیا تھا. لیکن اور اپنے جو لوگ جنہوں نے ہنگامہ کیا تھا, PTI کے لوگ جنہوں نے کافی کتابیں چلائیں, گالیاں دی, ان کے نام نہ لکھے اور ہمارے اپوزیشن کے لوگوں کو لکھ دی. تو یہ تمام چیزیں آن ریکارڈ ہیں جو زیادتیاں ہیں. لیکن اور دیکھیں پاکستان اس وقت شدید معاشی بدحالی کا شکار ہے, لوگ ان کو ووٹ نہیں دینا چاہتے, یہ ان کو بھی اندازہ ہے. آپ نے ضمنی انتخابات دیکھے, اس میں بھی 12 میں سے 11 سیٹیں انہوں نے ہاری, اور پھر آپ نے یہ کنٹونمنٹ بورڈ کے الیکشن دیکھے, پنجاب میں ان کو بہت بری شکست ہوئی, بلکہ شکست فاش ہوئی. تو اور ساتھ یہ AVM مشین بھی اسی چیز کا حصہ ہے نا. آپ دیکھ لیں کہ جو الیکشن مطلب ہے کہ ڈسکا میں ہوا تھا, یہ اپنی ووٹ چوری کرتے ہوئے رنگیا تو پکڑے گئے. وہ الیکشن بھی دوبارہ ہوا. الیکشن کمیشن آف پاکستان نے ایک لمبی چوڑی چارج شیٹ لکھی ہے, ذمہ داروں کے خلاف ابھی تک کارروائی نہیں کی. وزیر اعظم نے پھر یہ وزیر اعظم سپریم کورٹ میں پیش ہو کے یہ بھی کہتا ہے کہ آپ جناب جوڈیشری کو کہتا ہے کہ جو آپ کہیں میں عمل کرتا ہوں. تو سب سے پہلے تو یہ الیکشن کمیشن نے اور سپریم کورٹ آف پاکستان نے آپ کو ان لوگوں کی اب تعین کرنے اور ان کے خلاف کارروائی کا ہے. وہ جو دسکا میں دھاندلی ہوئی تھی اس کا مین سرغنہ جو ہے وہ عمران خان نیازی خود تھا. اور انشاءاللہ تعالی اس بات پر اور پاکستان کے عوام میں بہت اویئرنیس ہے, تمام اپوزیشن کی پولیٹیکل پارٹیز اس بات پر متفق ہیں کہ ہم آئندہ والا الیکشن RTS سسٹم کی طرح EVM مشینوں سے انشاءاللہ ان کو چلانے نہیں دیں گے. جی علی گور بلوچ صاحب بہت شکریہ, آپ نے ہمیں ٹائم دیا. ناظرین ہتے وٹھوں تھا مختصر بریک بعد حاضر تھینداس.
नाज़रीन वेलकम बैक। नाज़रीन हिन वक़्तु टेलीफोन लाइन ते असांखे जॉइन कयो आहे लाल माली साहब, जेको इंसानी हक़नि जी वज़ारत जो पार्लियामानी सेक्रेटरी आहे ऐं क़ौमी असम्बलीअ में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ जो मेंबर आहे ऐं PTI जो अहम अॻुवाण आहे। अस्सलाम वालेकुम लाल माली साहब। वालेकुम सलाम। ख़ैर ज़बरदस्त, महिरबानी तव्हां असांखे टाइम ॾिनो। लाल साहब, हिकु त मुबारकूं, पार्लियामेंट में तव्हांजी कामयाबी साम्हूं आई आहे। अपोज़िशन तमामु घणो इहो इम्प्रेशन ॾिनो त हुकूमत कानून साज़ी न करे सघंदी ऐं फाइनली हुकूमत कानून साज़ी करण में कामयाबु थी वई आहे। तव्हां छा चवंदव? जी ॾिसो, इहो इमरान खान जो विज़न हुयो त जेका क्रिकेट में जॾहिं क्रिकेट खेॾंदो हुयो तॾहिं इहो रूल हूंदो हुयो त जंहिं मुल्क में मैच थींदी उन मुल्क जो इहो अंपायर हूंदो। इन करे उन में काफ़ी गड़बड़ थींदी हुई ऐं डिप्लोमेटिक रिलेशन बि ख़राब थी पवंदा हुआ मुल्कनि जे विच में। त इमरान खान इहो कॉन्सेप्ट ॾिनो हो त न्यूट्रल अंपायर आणजनि ऐं ॿियनि मुल्कनि जा हुजनि, इन मुल्क जा न हुजनि, त इहो जॾहिं मैच थिए त हुन में दाग़ी न थिए। ऐं अॼु ॾिसो, उहो इमरान खान जो हिकिड़ो विज़न हुयो कि अॼु वर्ल्ड कप थी वञे थो, पर हिकिड़ो बि अहिड़ो केस नथो थिए जंहिंमें लॻे त हुन में ग़लति आउट ॾिनो वियो आहे। लिहाज़ा डिजिटल यूज़ कयो, इलेक्ट्रॉनिक्स यूज़ कयो, मशीनरी जो यूज़ कयो, उन खां उहो बची सघंदो। त यकीन तौर ते इमरान खान जो विज़न हुयो त इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन आणजनि, त ही जेके बेकार जे स्टेटस को जी जेके जमायतूं आहिनि, इहे जेके लखनि जे तइदाद में मुर्दनि जा वोट कराए छॾींदियूं आहिनि, इहे ट्रेंड हिननि में आहिनि त उनखे रोके सघिजे। त यकीनी तौर ते पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ जी हिकु वॾी फतह आहे ऐं इहो ईअं आहे बिल्कुलु जी T20 जो जेको रिसेंट जेको पॉलिटिकल डेवलपमेंट थिया ईअं कंपेयर कंदो आहियां त जहिड़ो T20 जो मैच थियो हुजे ऐं अक्षर जेका आहे वॾी अपोज़िशन जेका आहे वॾी मार्जिन खां हाराए वई आहे। लाल साहब, इहो ॿुधायो त अपोज़िशन खे इहो इतराज़ आहे त कानून साज़ी लाइ अपोज़िशन सां मुशावरत न कई थी वञे ऐं अचानक गॾियल इजलास सॾाए कानून साज़ी कई पई वञे। जेको प्रोसेस आहे कानून साज़ी जो उहो बि पूरो नथो कयो वञे, त पहिरियां असैम्बली में अचे, डिस्कशन थिए या इन खां अॻु कमेटियुनि में हुनजी डिस्कशन थिए या अपोज़िशन जो को इनपुट अचे। अपोज़िशन जे इन तासुर खे तव्हां कीअं था ॾिसो? ॾिसो, इहो मुंहिंजो फर्ज़ु आहे, तव्हांजो फर्ज़ु आहे त जेका असल हक़ीक़त आहे या आवाम खे ॿुधाए ॾे। जेके अपोज़िशन जेका कूड़ ॻाल्हाए थी, ख़ासि तौर ते पीपुल्स पार्टी, उनखे आवाम खे उन खां आगाही ॾियणु खपे। सूरत अहिड़ो बिल न आहे जेको अचानक असेंबली में आयो हुजे। कुझु ऑर्डिनेंस हुया, कुझु बिल्स हुया जेके अॻिले कोन्हे असेंबली पास करे चुकी हुई या सेनेट पास करे चुकी हुई, नवे ॾींहं गुज़री वञण जे बावजूदि जेकॾहिं उतां खां सेनेट या असेंबली हुनखे पास न कयो आहे, उहो पेंडिंग में हुया, त उहे कानून आंदा विया आहिनि ऐं उहे काफ़ी डिस्कशन में रहिया आहिनि। उहे त कानून साल साल खां जेके आहिनि उहे जेके लटकिया पिया हुया, उहे सभु कानून अंडर डिस्कशन रहिया आहिनि। ठीकु ठाक डिस्कशन थियल आहिनि, अख़बारनि में एडिटोरियल छपियल आहिनि, त उहे कानून आहिनि। अहिड़ो को कानून न आहे जेको यकदमि अची हुजे, कल्ह ठाहियो हुजे या टियों ठाहियो हुजे, कल्ह पास करायो हुजे। हाणे हीअ जेको इम्प्रेशन ॾियनि था, इन जो मक़सदु इहो आहे त कंहिं बि सूरत में इमरान खान जो जेको विज़न आहे, उनजी जेको तब्दीली जो ख़्वाब आहे, उन जेको रिफॉर्म्स जो जेको ख़्वाब आहे, उनखे रोके सघिजे। हिन जे इन शोर ऐं गोड़ जे बावजूदि तव्हां ॾिठो, हिननि कुझु पहिरीं इहो ॻोठ कयो त हुकूमत कमज़ोर थी वई आहे, हुननि जा इतादी छॾे विया आहिनि, PTI जा मेंबर छॾे विया आहिनि। तव्हां ॾिठो त इहे सभु मेंबर ऐं इतादी जेके आहिनि, इहो तब्दीली जी एजेंडा खे हिननि वोट कयो आहे ऐं अपोज़िशन जेको आहे ॾिसंदी रहिजी वई आहे ऐं हाणे हुन सवाइ रड़ियूं करण जो कुझु बि न आहे। ऐं हाणे हुननि खे इहो यकीन थी वियो आहे कि जहिड़े तरीक़े खां इमरान खान हुकूमत करे पियो या जहिड़े नमूने खां उहो रिफॉर्म्स आणे पियो, त अॻियां हली 2023 में उन्हनि जी PTI जी हुकूमत थियणी आहे। इन करे तव्हां ॿुधो हूंदो, बिलावल भुट्टो साहिब जेको आहे उन क़ौमी असेंबली में ऐलान कयो कि 2023 वारी जेके क़बूल न कंदासीं। त माना अंदाज़ो लॻायो त अपोज़िशन जी कमज़ोरी, अपोज़िशन जो इख़लाक़ी नेवाकुलो केतिरो निकिरी चुको आहे। त लिहाज़ा हाणे जेका आहे ईंदड़ वक़्तु वधीक मज़बूत सिरा ईंदी थी आहे। लाल साहब, इहो ॿुधायो त स्पीकर असैम्बली ख़त लिखियो अपोज़िशन खे, अपोज़िशन उनजो जवाब बि ॾियो, इन खां अॻु गॾियल पार्लियामेंट जो इजलास मुलतवी बि कयो वियो। इहा तवक़ो पे कई वई त हाणे शायदि मुशावरत थींदी, लेकिन जेको इनपुट अपोज़िशन ॾिनो उन खां पोइ का सिटिंग बि कोन थी ऐं अचानक इजलास सॾायो वियो। इहा तमामु घणी तनक़ीद पई अचे अपोज़िशन जे तरफ़ां। ॾिसो,
ॾिसो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ पहिरीं ॾिठी पार्लियामेंट्री कमेटी ठाही आहे लेजिस्लेटिव बिल उन में अपोजिशन अचण सां इनकार कयो हींअर जॉइंट सेशन पोस्टपोन करे हिकिड़ी पंहिंजो इतादियुनि जे चवण ते त भई अपोजिशन खे वरितो वञे पंहिंजो एतमाद में त पोस्टपोन करे हिननि खे हिकिड़ो लेटर लिखियो पोइ उन्हनि वरी ज़िद कयो त असांखे लेटर लिखो 7 एक्ट जी ॻाल्हि ॿोल शुरू कंदासीं न त न कंदासीं उन खां पोइ स्पीकर हुननि खे हिकिड़ो लेटर लिखियो तव्हांखे ख़बर पइजी हुजे त हुननि खे जवाबी लेटर लिखियो ऐं जवाबी लेटर में हुननि लिखियो जेको आहे इन लाइ हिकिड़ी कमेटी ठाहियो हिकिड़ो पैकेज हुजे हुनजो मक़सदु जेको हुयो टोटल इन जेको तब्दीली जो या रिफॉर्मी जेको पैकेज हुयो इनखे डिले करणो हुयो जेको हाणे अॼु चवनि पिया पंहिंजी साॻी पोज़ीशन आहे उहो अॼु चए पई त अॻिते घणी देरि थी वई आहे हाणे यूनियन अची न सघंदियूं ईअं साॻी पोज़ीशन त एतिरी देरि कराइजे त उन्हनि खे करणु आणणु इस्तेमालु करणु नामुमकिन बणिजी वञे ऐं सभ खां वॾी ॻाल्हि इहा आहे जेकी ईवीएम मशीन्स आहिनि उनखे अपोजिशन ॾिठो न आहे उन्हनि हुनजो बाक़ाइदे बाइकाट कयो ताकी केर सूरत में ईवीएम मशीन्स न ॾिसंदासीं हाणे जेका शइ ॾिठी कान्हे उन ते एतिराज़ करणु ऐं उनजी मुखालफ़त करणु इहो आवाम सां धोखो करण जो मुतरादिफ़ आहे लाल साहब इहो ॿुधायो त इन कानून साज़ी खां पहिरियां इतादियुनि जा ख़दशा हुया ऐं ईअं लॻे पियो त इतादी बि नाराज़ आहिनि ऐं अपोज़िशन इहो तासिर ॾियण जी कोशिशि पे कई त हाणे शायदि मामिलो अदम एतमाद ॾे बि वञे कुर्शी शाह साहिब खे वज़ीर आज़म बनाइण जूं बि ॻाल्हियूं बि हलियूं इन क़िस्म जा ख़दशा ऐं अनुमान बि ॾेखारिया पिया विया पर हाणे कानून साज़ी करे हुकूमत तव्हां छा था सम्झो त हाणे मज़बूत थींदे नज़र अचे पई या जेको अपोज़िशन वारो तासिर हो उहो हाणे किल थी वियो आहे ॾिसो हुकूमत अॻे मज़बूत हुई अॼु बि मज़बूत आहे हुकूमत खे हटाइण लाइ जेकॾहिं को किरदारु अदा करे सघे थो सो अपोज़िशन आहे ऐं अपोज़िशन जो तव्हां किरदारु ॾिसो त छा आहे अपोज़िशन छड़ो छड़ आहे नून लीग में पंहिंजा इख़्तिलाफ़ आहिनि पीजीए में बिलावल भुट्टो साहिब जा इख़्तिलाफ़ात आहिनि त जेकॾहिं असांखे कोई चैलेंजिंग आहे हुकूमत हटाइण लाइ त कीअं हटाए सघंदा यकीनी तौर ते जेके हुकूमत खे चैलेंज आहिनि त उहे एडमिनिस्ट्रेटिव आहिनि उहे महांगाई जो चैलेंज आहे जंहिंखे डील करण जी पूरी कोशिशि करे रही आहे इहो ॿुधायो त इमरान ख़ान साहिबु हिकिड़ी ॻाल्हि कई आहे त अपोज़िशन जेका रांदि खेॾंदी उनखां मां बहितर रांदि खेॾंदुसि तव्हां छा था सम्झो त हाणे वज़ीर आज़म साहिबु वधीक कॉन्फिडेंट थी वियो आहे ज़ाहिर आहे कानून साज़ी बि करे वियो आहे अपोज़िशन जा जेके चैलेंज आया उन्हनि खे बि मुंहुं ॾेई वियो आहे ऐं जेका पीटीआई गवर्नमेंट जो इहो चवणु आहे त मईशत में बि बहितरी अचे पई त हाणे छा था सम्झो त इमरान ख़ान साहिबु उन्हनि चैलेंजनि खे पार लॻायो आहे ॾिसो जीअं इमरान ख़ान जेका आहे एक्टिव पॉलिटिक्स कई आहे गुज़िरियल दहाकनि सां त मुंहिंजी जेके स्टेटस को जमायतूं आहिनि नवाज़ लीग ऐं पीपुल्स पार्टी हू माण्हुनि खे इहो इम्प्रेशन ॾेई रहियूं हुयूं त हीउ नो वाइस आहे हिन खे घणी पॉलिटिक्स कान थिए थी इमरान ख़ान नओं आहे अलाए केतिरी ॻाल्हियूं करे आवाम ताक़त ॾियण जी कोशिशि कई त हू को कामयाबु सियासतदान न थींदो पर जहिड़ी कामयाबी सां इमरान ख़ान सियासत कई आहे त अपोज़िशन खे ॾंदे आंगलियूं अची वियूं आहिनि ऐं हू परेशान आहे ऐं ईंदड़ ॾींहंनि में तव्हां ॾिसंदव छाकाणि जो हीअ जेको इकोनॉमिक सॼो जेको इशू आयो आहे पाकिस्तान सां उनजी मेजर वजह जेका आहे हू ग्लोबल आहे पूरी दुनिया में जहिड़ी तरह खां जेको कोविड इकोनॉमी खे मुतासिर कयो आहे यकीनी तौर ते पाकिस्तान खे मुतासिर कयो आहे ऐं उनजे करे एनर्जी फूड क्राइसिस पैदा थियो आहे पूरी दुनिया में थियो आहे हुनजो नतीजो में पाकिस्तान खे उनजो नुक़सानु थियो आहे ऐं उनखे असर खे मुंहुं ॾियणो पियो आहे ॿिनि 3 महीननि खां पोइ ॾिसंदव त शयूं बिल्कुलु चेंज थियणु शुरू थी वेंदियूं इनशाला महांगाई में बि तमामु घणी घटिताई थी ईंदी इंटरनेशनल जेके प्रेशर्स आहिनि उहे बि एनर्जी जा इहे घटि थियणु शुरू थींदा त तव्हांखे वरी बि अपोज़िशन वरी रड़ियूं कंदी नज़र ईंदी ऐं इनशाला पीटीआई जेका आहे सक्सेसफुली पूरा 5 साल पूरा कंदी ऐं इहे इलेक्शन बि कामयाबी सां लॻंदी ठीकु आहे लाल माली साहिबु वॾी महिरबानी तव्हां असांखे टाइम ॾिनो नाज़रीन हीउ शो तव्हां ॾिठो ईंदड़ राजधानी टाइम में कंहिं नए मौज़ूअ सां गॾु हाज़िर थींदासूं पंहिंजे मेज़बान गौहर गांगरो खे इजाज़त ॾींदा अल्लाह हाफ़िज़